وہ کہتی ہے سنو جانا، بہت خاموش رہتے ہو، نہ کچھ دل کی سناتے ہو، نہ کچھ آنکھوں سے کہتے ہو، جو تم ہر پل میری جاں یوں اداسی اوڑھ رکھتے ہو۔ بتاؤ نا وہ کیا غم ہے جسے چپ چاپ سہتے ہو۔ میں کہتا ہوں مجھے کچھ دن سے یہ احساس ہوتا ہے کہ میری زندگی میں تو سبھی کچھ ہی ادھورا ہے۔ محبت مل نہیں سکتی، جدائی ہو نہیں سکتی۔ بتاؤ کیا کبھی تم نے بھی ان باتوں پہ سوچا ہے؟ وہ کہتی ہے محبت سے مجھے فرصت نہیں ملتی، تمہاری سوچ سے ایک پل کی بھی مہلت نہیں ملتی۔ ادھورا پن تو شاید زندگی کے ساتھ چلتا ہے، کسی کو بھی یہاں تکمیل کی دولت نہیں ملتی۔ کسی کو بھی یہاں تکمیل کی دولت نہیں ملتی۔ میں کہتا ہوں بہت بے ربط سی ہے گفتگو، دیکھو بہت بے چین رکھتی ہے تمہاری آرزو، دیکھو تمہاری آرزو نے زندگی کیا ہے بتایا ہے، تمہاری ہی محبت ہے میرے اب چار سو، دیکھو۔ وہ کہتی ہے تمہیں کیسے محبت شاد رکھتی ہے، بھلا کیسے تمہیں ہر درد سے آزاد رکھتی ہے، تمہیں کیسے یہ لفظوں کے خزانے سونپ دیتی ہے، تمہارے خواب آنکھوں میں سدا آباد رکھتی ہے۔ وہ کہتی ہے تمہیں کیسے محبت شاد رکھتی ہے، بھلا کیسے تمہیں ہر درد سے آزاد رکھتی ہے، تمہیں کیسے یہ لفظوں کے خزانے سونپ دیتی ہے، تمہارے خواب آنکھوں میں سدا آباد رکھتی ہے۔ میں کہتا ہوں محبت سے محبت کر کے دیکھی ہے، بہت دشوار ہے پر یہ عبادت کر کے دیکھی ہے۔ وہ کہتی ہے محبت کب کسی کی بات سنتی ہے، کوئی رت ہو یہ اچھے موسموں کے خواب بنتی ہے۔ اسے معلوم ہے یادیں بہت تکلیف دیتی ہیں، مگر پھر بھی وفا کی راہ سے یہ خار چنتی ہے۔ میں کہتا ہوں کمی لگتی نہیں ہے اب کمی مجھ کو، محبت نے ہی بخشا ہے شعور آگہی مجھ کو، میرے معمول میں اب تو فقط تم سے محبت ہے، تمہاری زندگی لگتی ہے اپنی زندگی مجھ کو۔ تمہاری زندگی
लगती है अपनी जिंदगी मुझको। वो कहती है मुझे आदत न डालो इस कदर अपनी कि फिर रहती नहीं मेरी जाम कुछ खबर अपनी। फकत तुमसे पता मिलता है मेरी जात का मुझको। तुम्हें कैसे कहूं रख लो बनाकर उम्र भर अपनी। मैं कहता हूं कि यूं जीना तुम्हें किसने सिखाया है। सबक जो है मोहब्बत का तुम्हें किसने पढ़ाया है। भला वो कौन है जिसने नवाजा है तुम्हें गम से। तुम्हारे साजे दिल पर दर्द का नगमा जगाया है। वो कहती है मुझे ये दर्द सहने दो। मैं अब जैसी भी हूं जिस हाल में हूं मुझको रहने दो। मैं खुश हूं हाल ये मेरा तुम्हारे हाल जैसा है। मुझे हर बात कहनी है मुझे हर बात कहने दो। मैं कहता हूं कि तुम ऐसे मेरी जान रह नहीं सकती। अज़ाबे नारिसाई को बहुत दिन सह नहीं सकती। कई जज्बात ऐसे हैं जो लफ्जों में नहीं ढलते। बहुत कुछ कह भी ले लेकिन बहुत कुछ कह नहीं सकते। वो कहती है मुझे कुछ ख्वाब अपने अध खिले दे दो। मेरी कुछ नींद तुम ले लो मुझे कुछ रत जगे दे दो। मेरी कुछ मुस्कुराहट तुम सजा लो अपने होंठों पे। और अपनी आंख के कुछ अश्क जाना तुम मुझे दे दो। मैं कहता हूं भला ऐसे कहां तकमील होती है। नहीं बढ़ते हैं वहां आंसू जहां तकमील होती है। दिलों में ख्वाब खिलते हैं मोहब्बत मुस्कुराती है। जहां खुशियां उतरती हों वहां तकमील होती है। जहां खुशियां उतरती हों वहां तकमील होती है। नहीं बढ़ते हैं वहां आंसू जहां तकमील होती है। वो कहती है कि फिर जाना तुम्हें कैसे संभालूं मैं। उदासी के समुंदर से तुम्हें कैसे निकालूं मैं। तुम्हारी खामोशी मुझको बहुत तकलीफ देती है। ये दिल करता है अब इस खामोशी को मार डालूं मैं। मैं कहता हूं कि तुम ऐसे मेरी जान रह नहीं सकती। अज़ाबे नारिसाई को बहुत दिन सह नहीं सकती। कई जज्बात ऐसे हैं जो लफ्जों में नहीं ढलते। बहुत कुछ कह भी ले लेकिन बहुत कुछ कह नहीं सकती। कैसे बताएं